बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन इकराम, रमजान उ मुबारक की पहली रात अल्लाह तबारक व ताला की रहमतों की खास नजूल की घड़ी है। इस मुबारक मौके पर मैं आपके सामने एक ऐसा पुरअसर रूहानी अमल पेश कर रहा हूं जो न सिर्फ आपकी तकदीर बदलने और रिज्क के बंद दरवाजे खोलने की ताकत रखता है, बल्कि हर लालाज बीमारी से कामिल शिफा और नजात का बेहतरीन जरिया भी साबित हो सकता है। लिहाजा जैसे ही रमजान उ मुबारक का चांद तुल्लू हो, आपने पूरे यकीन, कामिल और सच्चे दिल के साथ इस खास अमल को बजा लाना है, क्योंकि याद रखें कि खुलूस नीयत और पुख्ता ईमान के साथ की गई दुआ पहाड़ों जैसी बड़ी मुश्किलात को भी टालने की कुत रखती है। मेरे मोहतरम भाइयों और प्यारी बहनों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें एक बार फिर अपनी ज़िंदगी में रमजान उ मुबारक जैसा बाबरकत और फजीलत वाला महीना देखने की सहादत अता करने का इरादा फरमाया है। यह वह महीना है जिसके बारे में मेरे और आपके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमजान उ मुबारक का पहला हिस्सा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत और तीसरा जहन्नुम से आज़ादी है। याद रखें कि अमल की कबूलियत का दारोमदार नियत और यकीन पर होता है। अगर आपका दिल दुनिया की परेशानियों से बोझल है, अगर आप कर्ज तले दबे हुए हैं, या अगर आपके घर में कोई ऐसा मरीज है जिसे डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, तो यह अमल आपके लिए अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से एक खास तोहफा है। और जरा सोचिए कि यह वही मुबारक महीना है जिसमें हर रात इफ्तारी के वक्त लाखों गुनहगारों की बख्शीश की जाती है और रहमतों की ऐसी बरसात होती है कि सच्चे दिल से पुकारने वाले को मायूस नहीं किया जाता। इस माह की अजमत का अंदाजा इस बात से लगाइए कि कायनात के सबसे अजीम इंसान हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस माह में कसरत से कुरान की तिलावत और सदका व खैरात फरमाया करते थे। यहाँ तक कि उल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रदिल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब रमजान उ मुबारक का आखिरी अशरा आता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर बस्ता हो जाते, खुद भी शबेदारी फरमाते और अपने घर वालों को भी जगाते थे। सहाबा इकराम इस महीने की आमद पर इस कदर खुश होते थे कि अपनी तमाम तर तवज्जो अल्लाह तबारक व ताला की रजा के लिए वक्फ कर देते थे। ये वो महीना है जो सोए हुए नसीबों को जगाने के लिए आता है, और इसी महीने में कुरान पाक के नजूल का अज़म वाक़या भी पेश आया, जिसने कायनात को नूर से भर दिया। अब जरा एक वाक्य पर गौर करें कि जब रमजान मुबारक का महीना आता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैदियों को आज़ाद फरमा देते और हर मांगने वालों को अता फरमाते थे, रिस्क का मसला हो या बीमारी का। याद रखिए कि अल्लाह तबारक व ताला के खजाने कभी खत्म नहीं होते, बल्कि हम मांगने में कोताही करते हैं। जब आप रमजान मुबारक का चांद देखें तो यह समझें कि यह आपकी बख्शीश का परवाना है। यह अल्लाह तबारक व ताला से सुलह करने का महीना है। बुजुर्गों ने फरमाया है कि रमजान मुबारक नेकियों के फसल काटने का महीना है। अगर आपने अब भी अपने आंसुओं से नदामत का पानी ना दिया तो रहमत की फसल कैसे काटेंगे? तसव्वुर करें उस लम्हे का जब रमजान मुबारक का चांद तुल्लू होता है और आसमान से पुकारा जाता है कि ए नेकी के तालिब आगे बढ़ और ए बुराई के तालिब रुक जा। हमारी बदकिस्मती है कि हम दुनियावी फायदों के पीछे तो भागते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से मिलने वाली इस अजीम मगफिरत को नजरअंदाज कर देते हैं। रमजान मुबारक का चांद देखते ही जो कैफियत आपके दिल पर तारी होनी चाहिए वो ये हो कि या अल्लाह, मैंने जिंदगी गफलत में गुजारी, लेकिन अब तेरी रहमत के दरवाजे पर हाजिर हूं। नाजरीन, बस थोड़ी ही देर में वह अजीम तस्बीह आपके सामने आने वाली है जो आपकी दुआओं की कबूलियत की चाबी बन जाएगी। हजरत अनस बिन मालिक रदिल्लाहु ताला अनु बयान करते हैं कि जब रमजान मुबारक का महीना आता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि तुम्हारे पास बरकत वाला महीना आ गया है, जिसमें एक रात 1000 महीनों से बेहतर है। सुभान अल्लाह! कितना खूबसूरत मंजिर होता होगा जब मस्जिदें आबाद और घर अल्लाह के जिक्र से मुनव्वर होते होंगे। आज हम परेशान इसलिए हैं कि हमने इन बाबरकत रातों को लायानी कामों में जाय कर दिया है। याद रखिए कि बेहतरीन रिज्क सुकून कल्ब और ईमान की सलामती है। अगर घर में बेबरकती है तो उसका हल अल्लाह तबारक व ताला की तरफ रुजू करने में है। यहाँ एक अहम बात यह भी समझ लें कि अल्लाह तबारक व ताला के कुछ बंदे ऐसे होते हैं जिनकी इफ्तारी के वक्त मांगी गई दुआ फौरन कबूल होती है। इसीलिए मैं आपको वो खास अमल बताने जा रहा हूं जिसे करते ही आपकी जिंदगी में मौजाद शुरू हो जाएंगे। इस वजीफे की तफसीलात बस चंद लम्हों की दूरी पर है।
ایک سچا قصہ ہے کہ ایک شخص جو معاشی طور پر بہت تنگدست تھا، اس نے رمضان مبارک کی پہلی رات سچے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارا اور اللہ نے اسے وہاں سے عطا کیا جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں تھا۔ یہ مہینہ برکتوں کا سمندر ہے۔ جتنا زیادہ آپ اس مہینے میں درود پاک پڑھیں گے، اتنی ہی تیزی سے آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی۔ حکیم لقمان نے فرمایا تھا کہ جو رحمت کے بٹنے کا وقت غافل رہا، وہ محروم رہا۔ رمضان مبارک کا چاند دیکھتے ہی شکر گزار بن جائے، کیونکہ شکر نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے۔ بیماریوں سے نجات کا راستہ بھی دعا اور روزے کے آداب میں چھپا ہے۔ خاص طور پر اس مہینے میں کیا گیا صدقہ بلاؤں کو کھا جاتا ہے۔ آپ کی پریشانیاں اللہ کی قدرت سے بڑی نہیں ہیں۔ اس ماہ کی فضلت یہ ہے کہ ہر رات اللہ تبارک و تعالیٰ بے شمار لوگوں کو جہنم سے آزادی کا مژدہ سناتا ہے۔ ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہمیں یہ موقع ملا۔ اس مہینے میں کثرت سے سبحان اللہ وہی سبحان اللہ العظم کا ورد کریں۔ یہ کلمات میزان میں بہت بھاری ہیں۔ اپنے گھروں کو ذکر الہی سے آباد کریں۔ بہت سے لوگ گلا کرتے ہیں کہ دعا قبول نہیں ہوتی، تو یاد رکھیں، رمضان دلوں کی سختی کو ختم کر کے اسے دعا کے قابل بناتا ہے۔ جب آپ چاند دیکھ کر ہاتھ اٹھائیں گے تو آپ کی پکار عرش تک پہنچے گی۔ رزق کے حوالے سے پکا یقین رکھیں کہ دینے والی ذات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ بیماری کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے شفا مل کر رہتی ہے۔ اب توجہ فرمائیں، کیونکہ میں اس بابرکت گھڑی کے اس خاص راج سے پردہ اٹھانے والا ہوں۔ یہ وظیفہ آپ کی تقدیر بدل دے گا۔ اسی طرح ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہماری آمدنی میں برکت کیوں نہیں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم رمضان مبارک میں اپنی کمائی کو پاک کریں اور حرام سے بچیں، کیونکہ پاکیزہ رزق ہی دعا میں اثر پیدا ہوتا ہے۔ صحابہ اکرام رمضان مبارک میں استغفار کی کثرت کرتے تھے۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مہینہ کیوں دیا؟ تاکہ ہم اپنے گناہوں کا بوجھ اتار سکیں۔ ایک غریب کسان کی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے عاجزی کریں، جس نے بنجر زمین پر کھڑے ہو کر اپنے مالک سے بارش مانگی اور اس کے یقین نے بادلوں کو بلا لیا۔ اسی طرح ایک مجبور ماں جس نے رمضان کی مبارک راتوں میں اپنے بیمار بچے کے لیے دعا کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے نئی زندگی عطا فرمائی۔ یہ سب قرآن اور ذکر کی برکتیں ہیں۔ رمضان مبارک کا چاند ایک پیغام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو معاف کرنا چاہتا ہے۔ جو اس مہینے میں بھی سستی کرے گا وہ واقعی محروم ہے۔ رزق کی فراوانی کے لیے سور الاس کا ورد اپنے معمول میں شامل کر لیں۔ جب آپ کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے پکا ہوگا تو دنیا آپ کے قدموں میں ہوگی۔ پریشانیاں عارضی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر دائمی سکون ہے۔ رمضان کا یہ چاند پکار رہا ہے کہ اے انسان، اب بھی پلٹا، تیری توبہ کا انتظار ہے۔ درود پاک کی کثرت سے اپنے چہرے اور روح کو منور کریں۔ رمضان کا چاند دیکھ کر دوسروں کے لیے خیر مانگیں، تاکہ فرشتے آپ کے لیے خیر کی دعا کریں۔ ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑیں، کیونکہ صلہ رحمی رزق کو بڑھاتی ہے۔ رمضان مبارک کے پہلے عشرے میں روزانہ 100 بار استغفار پڑھیں۔ یہ بندشوں کو توڑ دے گا۔ ہر وہ بیماری جس کا علاج ناممکن لگتا ہے، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا در کھٹکھٹائیں۔ آپ کی طرف میں اثر ہونا چاہیے۔ رمضان کا مہینہ وہ پل ہے جو بندے کو رب سے ملاتا ہے۔ نیکی کا کوئی موقع ضائع نہ کریں۔ کسی کو ایک کھجور سے افطار کروانا بھی بڑے اجر کا باعث ہے۔ ذرا سوچیں کہ کتنے لوگ آج ہمارے درمیان نہیں ہیں۔ ہمیں یہ مہینہ ملا ہے تو اس کی قدر کریں۔ اس بابرکت رات میں جب نیا چاند دیکھیں تو عہد کریں، وعدہ کریں کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرما بردار بنوں گا۔ وہ بھوک مبارک ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں ہو۔ رمضان مبارک کی فضیلت پر حدیث ہے کہ جس نے روزے رکھے اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے۔ رزق میں برکت کے لیے سچائی اختیار کریں۔ بیماریوں سے نجات کے لیے چاند کی پہلی رات 70 بار یا سلاموں پڑھ کر دم کرنا بہت مجرب ہے۔ کائنات کا ذرہ ذرہ تسبیح پڑھ رہا ہے، تو ہم کیوں پیچھے رہیں؟ اس اسکرپٹ کا مقصد آپ کے ایمان کو تازہ کرنا ہے۔ رمضان کا چاند وہ چابی ہے جو بدقسمت کو کھول دیتی ہے۔ یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں۔ صحابہ اکرام اس مہینے کی برکتوں کے گرویدہ تھے۔ ناظرین، اب وہ مبارک عمل نوٹ فرمائیں۔ چاند دیکھنے کے فوراً بعد اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور پھر 313 مرتبہ یا رضاکو یا وہابو یا واسیوں کا ورد کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر دعا مانگے۔ اللہ کی قسم، رمضان کی یہ پہلی رات اتنی مبارک ہے کہ اس میں مانگی گئی دعا رد نہیں ہوتی۔
अपनी झोली फैला लें, क्योंकि वो करीम जातने के बहाने ढूंढती है। रिस्क में वसअत के लिए उस रात कुछ ना कुछ सदका जरूर करें। यह महीना नब्ज को पाक करने का है। तौबा का ऐसा सिलसिला शुरू करें कि आपका दिल नूर से भर जाए। खुश नसीब है वह जो चांद देखते ही अपने रब को राजी कर ले। लालाज बीमारियों के लिए पानी पर दम करके पीना शिफा का जरिया है। इस पैगाम को दूसरों तक पहुंचाकर सदका जिया में हिस्सा लें। अल्लाह तबारक व ताला हमें रमजान व मुबारक की बरकतें नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।